औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। मुझसे बहुत से लोगों ने कहा है कि आप और टॉपिक्स पे भी वीडियोस बनाएं और कुरान शरीफ की आयत और भी जो जितने भी इस्लामी टॉपिक्स हैं, आयातें हैं, आयतुल कुर्सी वग़ैरह हो गए, तो फिर ये हर चीज़ ही खूबसूरत है। हमारा पूरा कुरान शरीफ ही खूबसूरत है, क्योंकि कुरान पाक तो हमारी खूबसूरत किताब है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। मैं ख़ुद अपनी ज़िंदगी में कुरान शरीफ पढ़ती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। लेकिन जो मेरे अज़मुदा जो अमल है वो दुरूद पाक है। नमाज़ पढ़ें, कुरान शरीफ पढ़ें, जितने दिल से मोहब्बत से पढ़ेंगे अल्लाह ताला आपके लिए उतनी आसानियाँ पैदा करेंगे। स्टार्ट में आपने अगर अपनी ज़िंदगी को परेशानियों से निकालना है, मुसीबतों से निकालना चाहते हो, तो आप नमाज को तवज्जो से पढ़ें, अपने कपड़ों का सही ख्याल रखा। कुछ बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। पेशाब की छेंटे का ख्याल रखा करें। बच्चों के पेशाब अगर अब बच्चों ने कर भी लिया, जिसके छोटे बच्चे हों, कपड़े वगैरह पर लग गए या जहाँ पर हम नमाज़ पढ़ते हैं वो जगह नापाक हो, तो इस चीज़ का आप लोग बहुत ख्याल रखा करें जितना आपसे हो सके, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे ऊपर बंदिशें हमारे अपने कामों की वजह से हो जाते हैं। हम पाकी नापाकी का ख्याल नहीं करते। अगर आप लोग वाशरूम वगैरह यूज़ करते हो तो अपने कपड़ों का सीधा ख्याल रखो। और बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो तब बाथरूम से फ़ारिग हो भी जाते हैं, लेकिन उनके जो पेशाब जो होता है उनके कतरे निकलते रहते हैं, जिसकी वजह से उसको समझ नहीं आती और वो उनके जो कपड़े होते हैं नापाक होते हैं, और वो समझता है कि हाँ, मैं तो नमाज़ें भी पढ़ रहा हूँ, कुरान शरीफ भी पढ़ रहा हूँ, और फिर मेरे ऊपर बंदिशें क्यों लग रही हैं, मेरी नाकामियाँ क्यों हैं। क्योंकि जब हम नापाक भी होते हैं और इबादत भी कर रहे होते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान शरीफ पढ़ते हैं और दुरूद शरीफ भी पढ़ते हैं, तो फिर जिन्नत का भी हमला होता है और वो भी हमारे लिए मसले बनाते हैं। तो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखा करें, बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। और यही हमारी जो बंदिशों का जो मेन हिस्सा होता है, ये भी एक वजह है, बहुत मेन वजह है, आजकल तो बहुत ज़्यादा है। तो इस चीज़ का भी बहुत ख्याल रखें। मैं आपको दुरूद इब्राहिमी के बारे में बताऊं, अगर किसी के साथ ये मसला भी है, बीमारी है, और जो जिन्नत होती है, जिसके साथ बंदिशें होती हैं, रुकावटें होती हैं, वो उस इंसान को मसाइल में बहुत ज़्यादा फंसा के रखती है, उसको पाक नहीं रहने देती, या उसका मतलब कोई मसला हो जाता है जिसकी वजह से उसका वज़ू नहीं ठहरता, या कोई भी हज़ार मसले उस इंसान में डाल देते हैं। ये भी एक बंदिशों की मेन वजह है। आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, कसरत के साथ पढ़ें। मैंने आपसे कहा है ना, जितने भी आपके जादू हैं, तवीज़ात हैं, असरात हैं, बेशक अगर आपको 1 साल तक भी आराम ना आया तो आप पढ़ते रहें, क्योंकि ये आखिरी इलाज है दुरूद इब्राहिमी। आप आराम से सुकून से पढ़ें, तवज्जो से अपने वर्ड्स पर फोकस दें, और फिर जो जितना भी आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ा होगा उसको पानी पर दम करके पी लें। और जो भी आपकी परेशानियां होंगी, जो भी आपके मसले मसाइल होंगे, बीमारियां होंगी, जिनसे आप बचना भी चाहते हैं, आप बच नहीं सकते, तब भी ये आपके लिए खूबसूरत इलाज है, खूबसूरत तरीका है दुरूद इब्राहिमी पढ़ने का। जितना ज़्यादा कसरत के साथ पढ़ेंगे, मोहब्बत के साथ पढ़ेंगे, लगन के साथ पढ़ेंगे, उतने ज़्यादा आपको फ़वाइद मिलेंगे। अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं कि ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो और भी ज़्यादा बंदिश लग जाती है, रुकावटें खड़ी हो जाती हैं। तो ये बात एक जगह सही है और एक जगह गलत भी है। पहली बात ये सही इस बात पे है कि बंदिशें लग जाती हैं, ठीक है, बंदिशें लग जाती हैं, लेकिन आप इस तरीके से पढ़ते हैं, चलते फिरते, खड़े होकर, बैठकर, और जगह का ख्याल नहीं करते हैं, और जब आप पढ़ते हैं तो आपका ख्याल कहीं और होता है। दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, फिर आप ड्रामा देखने लग जाते हैं, या फ़िल्म देखने, या गाने सुनने, या किसी की भी ग़ीबत, या कोई भी गुनाह जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं, आप वही काम कर लेते हैं। तब जिन्नत का हमला तब भी होता है। इस वजह से बंदिशें, रुकावटें लग जाती हैं। अगर आपने दुरूद इब्राहिमी को स्टार्ट करना है, पहली बात तो दुरूद इब्राहिमी पर कभी भी बंदिशें नहीं लगती। अगर आप बैठकर पढ़ेंगे, सुकून से पढ़ेंगे, आपका वज़ू हो ना हो कोई मसला नहीं, तो फिर आप बैठकर सुकून से और तवज्जो से पढ़ेंगे। जो हमारा मेन पॉइंट होगा वो तवज्जो है,
جتنا آپ توجہ سے پڑھیں گے، ان کے لفظ پر غور کریں گے، زور دیں گے، شیطان آپ کا دماغ ادھر ادھر کی باتوں میں لے کے جائے گا، لیکن آپ نے پھر اپنا دماغ درود شریف کی طرف لانا ہے۔ انشاءاللہ ایک دن آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ آج جو میری کل سٹوری ہے وہ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ ان کو کسی لڑکے سے بے پناہ محبت تھی اور وہ چاہتی تھی کہ میں اس سے شادی کر لوں، نکاح کر لوں، میرے گھر والے راضی نہیں ہوں گے اور یہ بڑا مشکل کام تھا۔ تو میرے گھر والوں نے میرا رشتہ کسی اور جگہ پہ کر لیا، جو مجھے بالکل بھی وہ لڑکا پسند نہیں تھا۔ میں اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن میرے گھر والوں نے وہیں پر میرا رشتہ کر لیا۔ تو پھر اسی طرح بات چلتی رہی اور بات آگے بڑھتی رہی۔ میں نے کافی کوشش کی کہ میں یہاں رشتہ نہ کروں، تو میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا، تو مجھے کسی نے درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1.25 لاکھ کے ورد کے بارے میں بتایا، اور اسی طریقے سے بتایا کہ 41 دن کے اندر 1.25 لاکھ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ تو یہ بہن کہتی ہے کہ میں نے قرب مصطفیٰ، درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1.25 لاکھ کی نیت کر کے پڑھنا سٹارٹ کر دیا، کیونکہ جس لڑکے سے میرا رشتہ ہوا تھا وہ باہر سے کچھ اور تھا اور اندر سے کچھ اور تھا۔ اس کی جو باتیں تھیں میرے گھر والوں کے سامنے، بڑی محبت کرنے والا اچھا اور شریف انسان تھا، لیکن وہ ایسا تھا نہیں، کیونکہ وہ مجھے بہت باتیں سناتا تھا، بہت تنگ کرتا تھا اور مجھے بہت تکلیف دیتا تھا۔ جب میں یہ باتیں اپنے گھر والوں سے کہتی تو میرے گھر والے نہیں مانتے اور مجھے اوپر سے غصہ کر دیتے۔ تو بس پھر میں نے اسی ہی مقصد کے لیے 1.25 لاکھ درود شریف، درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نیت کر لی، اور میں نے یہی نیت نہیں کی کہ میرا رشتہ ختم ہو جائے، بلکہ میں نے اس نیت سے پڑھا کہ میری رضا، اے اللہ آپ ہی کی رضا میں ہے، میرے لیے وہ بہتر کر دے گا جو آپ کو اچھا لگے گا۔ میں نے صرف اسی نیت سے درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھا۔ الحمدللہ 41 دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسے کرم کیا اور ایسے غیبی مدد کی کہ میں خود حیران تھی۔ میرے گھر والوں نے اور اس لڑکی کے درمیان کچھ لڑائیاں ہو گئی، اور لڑائیاں اس قدر تھی کہ رشتہ ختم ہو گیا، اور میں خود حیران تھی کہ ابھی تو میں نے 41 دن پورے ہی نہیں ہوئے، 41 دنوں کے اندر میں نے 1.25 لاکھ کمپلیٹ کیا، اور میرا رشتہ بھی وہاں پر بالکل ختم ہو گیا، کوئی بھی بات وہاں پر نہیں تھی۔ اور میں بہت خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے درود پاک پڑھنے کی وجہ سے میرے ساتھ اتنا بڑا معجزہ کر دیا۔ ماشاءاللہ سے درود پاک کے اتنے ہی معجزے ہیں، اتنی ہی میری کل سٹوریاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کے بھی نصیب برے نہ لکھے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے غیبی مدد کرے۔ بس آپ جتنا ہو سکے، جتنا ممکن ہو سکے درود شریف پڑھیں۔ اور اس بہن نے بتایا کہ میں نے درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 41 دن کے اندر ہی 1.25 لاکھ کمپلیٹ کیا ہے۔ آپ اپنی زندگی کو، آپ اپنے سب مسائل کو، پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں، اور آپ چاہیں، آپ دعائیں مانگیں کہ یا اللہ میرے لیے وہ کر جس میں آپ کی رضا ہو، آپ خوش ہو۔ اللہ تعالیٰ وہ کرے گا جس میں آپ خوش ہوں گے۔ یہ یقین جان کہ یہ بات اللہ تعالیٰ کو بے پناہ پسند ہے، آپ کی اس بات سے اللہ تعالیٰ بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ اوپر سے آپ درود شریف پڑھ رہے ہوں، درود شریف کی کثرت کر رہے ہوں، درود شریف کو توجہ سے، محبت سے اور ادب سے پڑھ رہے ہوں، تو آپ کے دن ضرور بدلیں گے۔ اور ویسے بھی پوری کائنات کا، دونوں جہانوں کا جو سردار ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتے ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سفارش کرتے ہیں، تو آپ کی سفارش قبول کیوں نہیں ہوگی؟ آپ کی باتیں کیوں نہیں سنی جائیں گی؟ آپ کی ساری حاجات پوری ہوں گی، آپ کے لیے سب کے سب راستے خود بخود کھلتے جائیں گے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔